हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू देहात से। आज की जो मेरी वीडियो है, क्योंकि जैसे आप सब जानते हैं कि सर्दी का मौसम शुरू होने वाला है, मेरी पूरी कोशिश होगी कि जितनी ज़्यादा चीज़ें जो है मैं आप सबसे शेयर कर सकूं। ये हमारे पास एक सील पेड़ है जिसमें ये ब्लैक जावा है और ये एक डॉटेड मुर्गी है। ये कबूतर की तरह मुर्गी लगती है, बड़ी प्यारी मुर्गी है। और यहाँ पर एक मुर्गी अंडे रोज़ देती है, बल्कि ये 2-3 मुर्गियां हैं इस मुर्गे के साथ, सारी अंडे दे रही हैं। और यहाँ पर मुर्गी खुद ही खुद बैठ गई है। तो ये सुबह सुबह का टाइम है जब मैं इनको फीड डालने आता हूँ। सबसे पहले आपको देसी चूज़े दिखाऊंगा जो कि तकरीबन 40 दिन के होने वाले हैं। इनकी आप ग्रोथ चेक करें और माशाल्लाह माशाल्लाह ये सारे के सारे बिल्कुल तंदुरुस्त हैं। NDIB की वैक्सीन मैंने खुद ही इनको की थी और ये फुली वैक्सीनेटेड माशाल्लाह चूज़ा है। और ये तकरीबन अगले जो मार्च में जो है आलमोस्ट जाके ये अंडे देना शुरू हो जाएंगे। तो चलते हैं हम बाकी की वीडियो की तरफ। ये हमारा जनाब देसी फार्म है जिसमें माशाल्लाह मैंने जो है तकरीबन 1 साल पहले यहाँ पर पौधे लगाना शुरू किए थे। ये हमने मास्टर केज बनाया था। जो लोग मेरी रेगुलर वीडियोस देख रहे हैं उनको तो ये पता है कि ये मास्टर केज हमने बनाया था। और मास्टर केज में 4 मुर्गे रह गए हैं। 2 मुर्गों को निकालने का बाहर प्रोग्राम है जो सफ़ेद वाले ऊपर बैठे हुए हैं, और एक मुर्गा ब्लैक ये भी अपने लिए, और जो सुर्ख कलर का है वो सेल हो चुका है। बाकी मास्टर केज तकरीबन खाली है। कुछ चूज़े हैं जिनको थोड़े से आँखों के मसाइल हुए थे क्योंकि मैंने वैक्सीनेशन करने में कोताही की थी। तो और उसकी एक वजह ये भी थी कि वैक्सीन इतनी आसानी से अच्छी वैक्सीन मिलती भी नहीं हमारे एरिया में। तो ये थोड़ा सा मसला देखने को सामने आया था। मुर्गियां माशाल्लाह घर की आप देख सकते हैं। मैं कल मशीन लेके आया, घास काटना शुरू कर दी। मैंने सोचा कि लॉन में तो उस तरफ तो ये मशीन चलाते हैं, चलो इधर भी लगा के देखते हैं। ये सुबह सुबह सूरज देखें अभी निकल है, उसकी रोशनी आ रही है। पानी में मैंने वाइटासोल डाला है। वाइटासोल एक ज़बरदस्त किस्म का जो है ये सप्लीमेंट है और ये मैं शामिल करता रहता हूँ अपने सब जो है ये देसियों के लिए भी और असीलों के लिए भी और शामू वगैरह के लिए भी। जो चीज़ मैं सबसे पहले आप सबसे शेयर करना चाहूँगा वो है कि जब आप मुर्गियों को सुबह के टाइम खोलते हैं तो सख्त ठंड में मुर्गियों को बाहर मत खोलें। यानी कि जैसे आजकल, पहले मैं 5:30 बजे सुबह उठता था तो मैं मुर्गियों को फजर के टाइम जो है वो फजर के बाद जैसे रोशनी शुरू होती थी मैं खोल देता था। लेकिन आजकल मैंने रूटीन थोड़ी चेंज कर दी है। मैंने तकरीबन 7:30 बजे मुर्गियां जो है वो खोल दी हैं। बहुत सारे दोस्त ये सवाल करते हैं कि मुर्गियां सर्दियों में अंडे देना जो है छोड़ देती हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि रात के टाइम अगर मुर्गी को आपने जिस जगह पे रखा है उस जगह का दर्जा हरारत ठीक होना चाहिए। अगर तो दर्जा हरारत 20-22 से नीचे गिर गया है या 20-22 है, वो भी एक ख़तरनाक दर्जा हरारत समझा जाता है इन मुर्गियों के लिए। लिहाजा कोशिश ये करें कि मुर्गियों को ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे रात को उनको ठंड ना लगे। परिंदा अगर रात को सुकून में बैठेगा, वो जो उसने शाम को खुराक खाई है, अगर वो रात पूरी सिर्फ़ और सिर्फ अपनी जो है ठंड को ख़त्म करने में या उसके अगेंस्ट फ़ाइट करने में जो है लगा रहेगा तो वो सुबह अंडा नहीं देगा। लिहाजा आपने जहाँ इनको रखना है वहाँ कोशिश करनी है कि ऐसा दर्जा हरारत हो जो इनके लिए मुनासिब हो। एक तो ये पॉइंट नंबर 1 हो गया। दूसरा, बल्कि पॉइंट नंबर 2 तो मैंने आपको बता दिया। पहला ये था कि आपने इनको लेट खोलना है, जल्दी नहीं खोलना। यानी फजर के टाइम या सुबह जैसी रोशनी हो ना खोलें। देखें कि अगर ठंड है तो इंतज़ार करें, इनको अंदर रहने दें। दूसरी, आप खुराक यहाँ पे देख रहे हैं कि हम कोई कमर्शियल फीड नहीं डाल रहे हैं। हम जो मिक्स दाल दाना होता है जिसमें गंदम, बाजरा, चने, और इसमें मैं अभी भी गार की गंदम शामिल कर रहा हूँ। अभी ठंड भी शुरू हो गई है लेकिन गंदम मैं शामिल करता हूँ। दूसरा पॉइंट आपको मैंने ये बताया कि इनका जो दर्जा हरारत है वो बिल्कुल ठीक होना चाहिए रात के टाइम भी, और इनको टाइम पे अपने धूप जब आ जाए थोड़ी तब इनको खोलें। इसके अलावा जो चीज़ मैं आप सबसे शेयर करना चाहूँगा वो ये है कि आपने इनको 14 घंटे कम से कम
14 سے 15 گھنٹے بھی ہو جائیں، ان کو جو ہے وہ آپ نے درجہ حرارت کے علاوہ یہ روشنی لازمی دینی ہے، یعنی کہ ان کو ٹھنڈ نہ لگے رات کو اور 14 گھنٹے ان کی جو روشنی ہے وہ پوری ہو۔ اس کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں، جیسے میں نے ابھی 7:30 بجے جو ہے وہ ان کو کھولا ہے، تو 7:30 سے 7:30 ہو گئے 12 گھنٹے، اور مزید ان کو 2 گھنٹے یعنی تقریباً 8:30 9:30 2 گھنٹے آپ ان کو مصنوعی لائٹ جو ہے وہ دے سکتے ہیں، یعنی آپ نے کوئی 1-2 انرجی سیور جو ہے آن کر دی اچھی لائٹ والے، تو وہ ایک بہت زبردست چیز ہو جائے گی، اس سے بھی مرغی انڈے ضرور دے گی۔ خوراک آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں کہ ان کو جو میں خوراک ڈال رہا ہوں وہ مکس دال دانہ ہے۔ مکس دال دانہ یہ شام کے ٹائم کی ویڈیو ہے جب میں ان کو مکس دال دانہ جو ہے وہ شامل کیا ہے۔ 2 ٹائم آپ نے ان کو خوراک لازمی ڈالنی ہے۔ صبح کے ٹائم آپ خوراک اتنی ڈالیں کہ یہ صبح کے ٹائم صحیح طرح کھا لیں، اور خوراک جو ہے دن میں ان کی پڑی رہے، یہ خوراک کھاتے رہیں، کیونکہ یہ اس طرح نہیں ہے کہ یہ پورا دن مرغیاں یہ جو ہے اپنی خوراک جو ہے وہ کھاتی رہتی ہیں۔ اس لیے شام کو جب آپ نے ان کو بند کرنا ہے، ایک تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کی لائٹ جو ہے وہ آپ نے آن کر دینی ہے، اور دوسرا ان کو شام کے ٹائم بھی اچھی خوراک دیں۔ مرغی کی جو اوسط خوراک ہے وہ آپ نے انٹرنیٹ سے دیکھ لینی ہے، یا میں بھی اس ویڈیو میں اٹیچ کر دوں گا کہ ایک مرغی جو ہے وہ کتنی فیڈ اس کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ سردیوں میں میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں ان سب مرغیوں کو، کیونکہ موسم ٹھیک ہوتا ہے، 4-5 کے قریب جو ہے ان مرغیوں کو میں باہر زمین ہے وہاں بھی کھول دیتا ہوں۔ ابھی میں آپ کو فیڈ دکھا رہا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں سورج جو ہے سورج مکھی کے وہ بھی بیج ہیں، اس کے علاوہ جو ہیں اور کافی اس میں چیزیں جو ہیں وہ شامل ہیں۔ تو میں نے یہی خوراک ان مرغیوں کو ڈالی ہے، اور ماشاءاللہ یہ اچھے انڈے دے رہی ہیں، اچھے وزن میں انڈے دے رہی ہیں۔ تو یہ شام کے ٹائم کی جو ویڈیو میں نے اس لیے بنائی تھی کہ ان کو شام کے ٹائم بھی میں صبح کی طرح جو ہے وہ خوراک ڈالتا ہوں۔ باقی ایک یہ بھی تھا کہ ان کے خوراک کے اخراجات کیسے پورے کیے جاتے ہیں، وہ بھی میں انشاءاللہ تعالی آنے والی مزید ویڈیو میں آپ سب سے شیئر کیا کروں گا کہ کس طرح بہترین طریقہ ہے۔ سب سے پہلے تو اگر آپ کے گھر میں گندم یا باجرہ ہے تو اس سے اچھی کوئی چیز نہیں ہے، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ کمرشل فیڈ پر یہ مرغیاں، دیسی مرغیاں پالنا کم از کم میرے تجربے کے مطابق ایک مشکل امر ہے، اس سے پھر زیادہ اخراجات ہو جاتے ہیں۔ باقی اگر آپ کے پاس جگہ ہے جہاں پر آپ کچھ سبزہ وغیرہ لگا سکتے ہیں تو وہ بھی بہت زبردست چیز ہے۔ تو یہ خوراک جو ہم ڈالتے ہیں ان کو دیسی، کیونکہ دیسی مرغیاں ہیں، دیسی انڈے دیتی ہیں، تو میں ان کے لیے شروع سے دیسی خوراک ہی استعمال کرتا ہوں۔ بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں انڈا نہ دینے کی۔ سب سے پہلی جو وجہ میں آپ کو یہ بتائی ہے کہ آپ نے اب بہت زیادہ خیال کرنا ہے کہ مرغیاں جہاں بھی رہیں وہاں بالکل جو ہے ان کو ٹھنڈ نہ لگے۔ اگر رات پوری ان کو ٹھنڈ لگتی رہے گی تو مرغی بالکل ٹھنڈی ہو جائے گی، وہ انڈا نہیں دے گی۔ یہ شام کا نظارہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں فارم میں مرغیاں جو ہے دانہ وغیرہ کھانے میں مصروف ہیں، اور پھر میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ شام کے ٹائم میں ان کو باہر جو ہے وہ ہمارا ایک پلاٹ ہے وہاں پر میں کھول دیتا ہوں، اور یہ جتنا بھی جڑی بوٹیاں سبزہ وغیرہ یہ کھاتی رہتی ہیں۔ یہ چھوٹا چوزا جو ہے میں نے جو ہے پورشن میں شفٹ کرنا تھا، تو اس کے لیے میں نے یہ پورشن ریڈی کیا ہے۔ اب آہستہ آہستہ میں نے چوزے کو جو ہے شفٹ کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ چوزے ابھی 2 ماہ کے بھی نہیں ہوئے، ابھی تقریباً 20 دن کم ہیں 2 ماہ ہونے میں، اور ان کی گروتھ آپ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں۔ ان کے لیے صرف اور صرف آپ نے 14 نمبر فیڈ استعمال کرنی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔